अस्सलाम वालेकुम। तीन बातें डिस्कस करेंगे जी। एक तो साइफर और साइफर से मुतालिक जो मामलात आए हैं। दूसरा ख्वाजा आसिफ ने जो एक स्टेटमेंट दी है, स्टेटमेंट क्या दी है जो एक ज़ेर बहस मौजू आया है, उसके पीछे क्या है और ये क्या कहानी चल रही है, इसको थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे कि इसके अंदर से कुछ अरक निकालें, कुछ निचोड़ निकालें। और तीसरी जो है राना सनाउल्लाह और कुछ और लोग जो उनसे ना क्या वो खामोश हैं या कुछ गड़बड़ चल रही है। चलें इसके ऊपर हम बात करेंगे और बताते हैं इसको थोड़ा सा। सैफर के ऊपर जी देखें, ये चीज़ आज से जब ये इमरान खान साहब ने मार्च अप्रैल के अंदर जो है 2022 मार्च अप्रैल के अंदर जब ये साइफर का कटा खोला, एक जो है वो लिफाफा निकाल के वाइट कलर का और लहरा दिया कि जी ये इन्वेलप है और ये है साजिश और ये है फलाना। और जो यूथिये थे उस वक्त में वो हक्का बक्का रह गए, ओ साजिशी सामने आ गई। बाद में उन्होंने कहा जी वो तो खाली थैला था, फलाना था, ये था, वो था, बस मतलब झूठो झूठ चलता दी और जो इनकी आदत है। लेकिन ये एक्चुअली ये था क्या, ये चीज़ मैं आपको कई दफ़ा बता चुका हूँ। अगर आप मेरे पुराने व्लॉग्स देखें तो उसमें बता चुका हूँ और मैंने ये बहुत जगहों पे डिस्कस हो चुका हूँ। तो ये होता क्या है कि मैंने, अब आपको पता ही है, मैं पीछे जो सियासत के चल रहा होता है मैं उसको हमेशा डिस्कस करता हूँ। मेरी अपनी एक्सपर्टीज ये है सियासत की। फ्रंट पर जो है ना डिस्कस करने वाले बहुत सारे हैं, लेकिन जो बैक पर हो रहा होता है वो कम लोग हैं। हाँ, ग्रुप्स बहुत बड़े बड़े हैं जिसमें ये चीज़ डिस्कस हो रही थी। देखें, डोनाल्ड लू और असद मजीद के दरमियान डिस्कशन होती है और वो ये मैं आपको बता रहा हूँ जो हकीकत है और ये बहुत सारी जगहों पे रिपोर्ट हो चुकी हुई है। और ये उसका लुब्बे लुबाब या निचोड़ मैं आपको बताने लगा हूँ कि डोनाल्ड लू असद मजीद को ये कहते हैं कि आप ना मैसेज भेजो कि इमरान खान जो है ना अपना लबो लहजा अमेरिका के बारे में बहुत सादा रखे। ये जो कहते हैं ना ओ तेरी, ये चीज़ जो उनसे ना ये हमारे ऊपर प्रेशर की वजह बनती है। और बाकी लबो लहजा ठीक करके और जो मर्जी करते रहें, वो जो काम कर रहे हैं हम उससे बहुत मुतमईन हैं और उससे उसके ऊपर किसी को कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन ये जो लबो लहजा है ना, ये ठीक नहीं है। अब मैं उसकी एक मिसाल देता हूँ। ये मिसाल जो है ना हमारे जो पंजाबी एक कल्चर है ना उसके अंदर दी जाती है या इस तरह की दी जाती है कि एक गांव के अंदर ना एक बदमाश था, तो वो चौधरी की सरपरस्ती में काम करता था। तो चौधरी से लोग शिकायतें करते थे, तो चौधरी वो ये कहता था कि यार मैं उसको समझाता हूँ, बताता हूँ, ये बात नहीं मानता, मैं देख लूंगा, और वो ज्यादती करता रहता था वो चौधरी का ही बंदा। तो चौधरी कभी उससे मिलता तो वो कहता बस ठीक है, काम पे लगा रहा, और अगर जो कोई कहता है तो तू मेरे आगे भी बदमाशी के डायलॉग बोल दिया कर, बस अपने काम पे लगा रहा, और जो तू मुझे अंदर खाने पहुंचा रहा है वो पहुंचाता रहा फायदा, और जो बाहर तू अपनी पंतरोड़ की भी है वो करता रहा। मैं जो इंसान है यूँ थ्रेट करता रहूंगा कि मैं देखता हूँ, मैं बताता हूँ। तो वो उसको ये तसल्ली थी। तो एक दिन क्या होता है कि वो चौधरी जो उनसा होता है ना वो अपनी जगह पे होता है, ये बदमाश जो उनसा अपनी जगह पे बदमाशी कर रहा था। लोग उसके सामने कहते हैं कि ओए अब हम सारे जो है ना मिलके चौधरी की तरफ जा रहे हैं और वो तेरी ऐसी तैसी फेरेगा। तो वो कहता है कि ओए चौधरी जो है ना, जिस दिन चौधरी मेरे सामने क्या रखता है और चौधरी की ऐसी की तैसी, जिस दिन मैं कहूँ वो अपनी बहन दे के जाए घर पे, और जिस दिन मैं कहूँ तो वो बेटी भी अपनी दे के जाए घर पे, तो उसकी क्या जरूरत है। अब ये जो डायलॉग होता है ना, ये चौधरी का लड़ जाता है ये थोड़ा सा बड़ा डायलॉग होता है। इमरान खान साहब जो उनसे थे ना वो ये वाले डायलॉग बोल रहे थे। तो वो जो डोनाल्ड लू है ना वो ये समझा रहा था कि भाईजान ये वाले डायलॉग ना बोलो, काम आप ठीक कर रहे हो, लेकिन ये ओ तेरी ओ अमरीका ओ फलाने, ये जो हमारी जो अपोजिशन है या ये जो हमारे मुखालफिन है, ये हमारे सामने ला के ये कोड करते हैं कि ये अमेरिका का दुश्मन, और वो उससे हमारे अंदर पब्लिक के अंदर ना पब्लिक परसेप्शन खराब होता है। या वहाँ अमेरिका में भी इसी तरीके से सियासत होती है कि लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने के लिए उल्टी सीधी जो बातें समझ में आ रही होती हैं लेकिन वो नेगेटिव भी इस्तेमाल कर रहे थे। तो ये चक्कर हुआ था इमरान खान साहब जो उनसे थे ना, इस अमेरिका की ऐसी की तैसी, फलाने यार। तो
بس یہ ہے کہ وہ جو ڈائلاگ بولے وہ پھر جو ہے نا مسئلہ بنے. تو اچھا وہ مسئلہ بھی امریکہ بھی جو ہے نا برداشت کر لیتا ہے, ان کے مفادات ہوتے ہیں. مسئلہ یہ ہو گیا کہ اس خان صاحب نے خود اس سائفر کو جو ہے نا اس مقام پر لے گئے کہ وہ گم بھی ہو گیا, وہ پتہ بھی نہیں لگا, اور وہ جا کے چھپ بھی گیا. جو چھپا ہے, میری جو معلومات ہے اس کے مطابق وہ اصل سائفر نہیں ہے. اصل سائفر کے اندر جو اس کا لب لباب ہے وہ یہ ہے کہ خان صاحب کو کہو کہ اپنا لب و لہجہ درست کریں, آپ نے فلانی جگہ پہ یہ بات کی, فلانی جگہ پہ, جو ایک سفارتی آداب ہوتے ہیں اس کے اندر بتایا گیا. اور جنرل باجوہ کے پاس بھی اس کی کاپی تھی, اور جن جگہوں پہ وہ ہوتے ہیں ان کو بتایا گیا, اور اس چیز پر ڈسکس بھی ہوئی ہے. عمران خان صاحب سے ڈسکس ہوئی ہے کہ بطور وزیر اعظم کہ بھائی نا آپ اس تو کا تھوڑا سا خیال کریں. تو یہ چودھری کا معاملہ تھا. اب آ جاتے ہیں جناب خواجہ آصف صاحب جو بتا رہے ہیں وزیر دفاع کہ تھوڑی سی تھریٹننگ یعنی کہ ان تک بات گئی ہے کہ ایسا نہ کرو. تو یہ جو بتا رہے ہیں نا وہ سیاسی طور پہ بالکل درست بتا رہے ہیں. وہ اسی بات کا اندیہ دے رہے ہیں جس کے بارے میں اکثر بتاتا رہتا ہوں کہ یار شہباز شریف صاحب کو وزارت عظمیٰ لینے کا شوق تھا, اور انہوں نے اپنے بھائی کی سیاست, اپنی پارٹی کی سیاست, پاکستان کی سیاست کی تہس نہس پھیر کے رکھ دی کہ تو یہ لے لے, فلانا یہ لے لے. پیپلز پارٹی کو سب کچھ دے دیا, بس مجھے وزارت عظمیٰ پہ بٹھا دو, باقی پارٹی کی تو ایسی کی تیسی. اور انہوں نے پی ایم ایل این کے اندر سے جو ہے نا جتنی یہ واردات ڈالی ہے نا, جتنی واردات ڈالی ہے, شہباز شریف صاحب کی پوری رضامندی نہیں بلکہ ان کی منشا کے مطابق ڈالی ہے. تو حالات کیسے اچھے ہو سکتے ہیں؟ تو وہ اب خواجہ آصف کو پتہ لگ رہا ہے کہ میں بن گیا ہوں وزیر دفاع اور میرے پلے کچھ ہے نہیں. کل جو ہے نا میرے اوپر کوئی جو ہے نا ایسی بات آنے والی ہے کہ جو اس کا الزام جو ہے نا ڈائریکٹلی میرے اوپر آئے گا. یعنی کہ وزیر دفاع کس چیز کا دفاع کر رہا ہے؟ ملک کی سالمیت کا دفاع کر رہا ہے, اور اس کے پاس آپ کہہ لیں کہ اس کے نیچے سیکٹری اسٹیٹ آ جاتا ہے, سیکٹری ڈیفنس آ جاتا ہے, پھر اس کے بعد جا کے کہیں کیا کہتے ہیں کہ چیف آف آرمی سٹاف آ جاتا ہے, اور بہت سارے آ جاتے ہیں. تو ٹاپ پر کون ہوتا ہے؟ وزیر اعظم تو کہتا ہے کہ یہ نمائندہ. تو خواجہ آصف کے پیر کیوں جلے ہیں؟ یہ بات جو ہے نا یہ بات سمجھنے کی ہے, اور اگر سمجھ میں آئے گی تو پھر کافی ساری آگ جلے گی. اتنی ہی بات کر لیں تو بات سمجھ میں آ جانی چاہیے, نہیں آتی تو پھر آپ خود ہی سمجھ لیں. اگلی بات رہی جی رانا ثناء اللہ صاحب خاموش نہیں ہیں, اور بہت سارے خاموش نہیں ہیں. کچھ ایسا چل رہا ہے کہ کچھ ہفتوں میں یا مہینوں میں اس کی باز گشت آئے گی سامنے, لیکن ابھی کچھ ایسا چل رہا ہے کہ جو شہباز شریف صاحب کی جو کی دری ہے نا وہ بتائے گی کہ انہوں نے پارٹی کے ساتھ کیا ظلم کیا. معاملہ سنبھلتا ہے کہ نہیں سنبھلتا, کیا ہوتا ہے؟ تو ووٹ کو عزت دو. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.